डाला मुझे, तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। एक तो प्रोग्राम में जो आज के सारा दिन की सबसे बड़ी खबर रही, कराची में NA-249 का इलेक्शन। ये वो सीट है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वक्त के वफाकी वज़ीर, साबिक MNA और मौजूदा सेनेटर फैसल वाडा ने खाली की थी। और ये सीट फैसल वाडा मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ जो कि MNA हैं, उनसे सिर्फ 600-700 वोट के मार्जिन से जीते थे। लेकिन इस वक्त तक जो खबरें आ रही हैं, इस वक्त जब हम आपसे प्रोग्राम कर रहे हैं, तो इस हल्के के 276 पोलिंग स्टेशन में से सिर्फ 54 पोलिंग स्टेशन के नतीजे सामने आए हैं। और इनमें अब तक मुस्लिम लीग नून के मिफ्ता इस्माइल को लीड हासिल है। जो मुख्तलिफ खबरें आ रही हैं, जो गैर हतमी गैर सरकारी रिजल्ट सामने आ रहे हैं, उसके मुताबिक 2000 से 4000 के वोट इस वक्त मिफ्ता इस्माइल के पास हैं। और इंटरेस्टिंग सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसकी मैं पोजीशन आपको बाद में बताऊंगी। पहले नंबर पे इस वक्त मुस्लिम लीग नून के मिफ्ता इस्माइल हैं। दूसरे नंबर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं जो कि 2000 से ज़्यादा वोट इस वक्त हासिल किए हुए हैं। तीसरे नंबर पे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, जिसे कदम करार दे दिया गया था और जिन्होंने आज ही अपनी दरख्वास्त दायर की है नजरसानी की। सो TLP किस तरह कॉन्टेस्ट कर रही है, ये एक बड़ा सवाल है। और एक बड़े हैरत अंगेज बात है कि TLP कराची के इलेक्शंस में तीसरे नंबर पे इस वक्त जो है वो सेल कर रही है। और कुछ पोलिंग स्टेशन के नतीजे के मुताबिक PSP के मुस्तफा कमाल 3rd पोजीशन पे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसकी ये सीट थी, जिसने इस सीट को रिटेन करना था, उनके जो उम्मीदवार हैं अमजद खान आफरीदी, वो इस वक्त 4थे नंबर पे हैं और सिर्फ 900 से 1000 वोट उन्होंने हासिल किए हैं। और बहुत से पोलिंग स्टेशंस ऐसे हैं कि जहां पे एक भी वोट नहीं पड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को। तो अगर यही सूरत हाल प्रिवेल करती है तो सेफली कहा जा सकता है कि NA-249 कराची के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा हुकूमत की जमानत जब्त हो गई है। ये वही कराची शहर है जहां से 14 सीट्स MNA की इस शहर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी और उनमें से कई बड़े बड़े नाम इस वक्त वफाकी वजीर भी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 2018 के इलेक्शन से चंद साल पहले तक और 2018 के इलेक्शन से चंद साल बाद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कराची के लिए, पूरे सिंध की सियासत के लिए, पूरे पाकिस्तान की सियासत के लिए मसीहा तस्वुर किया जाता था। लेकिन मुल्क के सबसे बड़े शहर में, कराची में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी सबसे अहम तरीन सीटों में से एक हार जाए, जमानत जब्त करवा दे, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के लिए, जमात के लिए लम्हा फिक्रिया है, सोचने की बात है। इस पर सबसे पहले प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके अलावा कुछ PDM के मुस्तकबिल के हवाले से आज मौलाना फजल रहमान ने 2-3 अहम स्टेटमेंट्स दिए हैं। पीपल्स पार्टी की PDM में वापसी के हवाले से, शहबाज शरीफ के PDM में किरदार के हवाले से वो सवाल करेंगे। और पिछले कुछ दिनों से जो गूंज है साबिक DG FIA बशीर मेमन के इल्जामात के हवाले से, उस पर भी बात करेंगे। वज़ीर आज़म ने भी जो है वो आज अपना मौक़िफ़ सामने रखा है। उनका कहना है, उन्होंने बशीर मेमन के इल्जामात को रद्द कर दिया है। बहरहाल प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े ज़बरदस्त मेहमान आज मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं और पार्टी के गवर्नमेंट के तर्जुमान की फ़राइज़ भी निभाते रहते हैं। सेनेटर हैं जनाब वलीद इकबाल साहब। मुस्लिम लीग नून से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, यंग हैं, यंग ब्लड हैं, बड़ी ज़बरदस्त तर्जुमानी करते हैं, जमा के दबंग अली परवेज़ मलिक साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, सूबाई वज़ीर हैं, बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत हैं, शहला रज़ा साहिबा। वलीद इकबाल साहब, ये कराची में क्या हो रहा है आपके साथ? इस वक्त तक जो नतीजे सामने आए हैं, पहली भी नहीं, दूसरी भी नहीं, तीसरी भी नहीं, चौथी पोजीशन पे जमानत जब्त हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। कई पोलिंग स्टेशन पे आपके उम्मीदवार को वोट तक नहीं पड़े। ये बड़ी संगीन सूरत हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, मुल्क के सबसे बड़े शहर के अहम तरीन हलकों में से एक में। मेरे ख्याल में ये जो आप सारी बात कर रही हैं, ये बिल्कुल कबल अज़ वक्त है। आपने खुद ही गिनवाए हैं कि 250 के करीब पोलिंग स्टेशन हैं, उसमें से 50 का जो है वो रिजल्ट अभी आया है। तो ये तो अभी 20% रिजल्ट्स भी जो है 58 to 60 58 to 60 और दूसरी तरफ पोलिंग स्टेशंस की तादाद आई थिंक 249 है। 276 तो ये
276 है, तो ये तो 20% से भी नीचे हुआ ना अभी इस वक्त। लेकिन एक ट्रेंड तो सेट हो रहा है ना, एक ट्रेंड तो सेट हो रहा है ना वलीद इकबाल साहब। ये जो हमें तजर्बा रहा है ज़िमनी इंतखाबात का खासकर, हाँ। वो ये है, और मुझे जो याद आ रहा है खुसूसन वो 2015 में जो लाहौर में ज़िमनी इंतखाब एक हुआ था, जिसमें साबिक स्पीकर असेंबली अयाज सादिक साहब एक तरफ थे और हमारी PTI के कैंडिडेट थे अलीम खान साहब। तो उसमें बहुत वक्त रिजल्ट्स जो थे वो यही आते रहे कि 8-10 हज़ार वोट से लीड कर रहे हैं अयाज सादिक साहब। बिल आखिर अयाज सादिक साहब भी कामयाब हुए, लेकिन जो मार्जिन था जो उसका उनकी विक्ट्री का, वो हार्डली तकरीबन 1600 वोट्स का था जो एंड पे आया। और ये जो NA-249 जो हल्का है, ये भी इसको आप दुरुस्त कह रही हैं कि ये PTI ने जीता जनरल इलेक्शन में, इसका मार्जिन 700 वोट्स था। और ये इस तरह से नहीं कहा जा सकता कि ये बिल्कुल पक्का फलां का हल्का है या फलां का हल्का है। ये 2-3 हल्कों, पिछले जो हल्के थे क्योंकि हल्का बंदियां नहीं हुई थी, तो वो 2-3 मुख्तलिफ हल्कों के मिलाकर एक हल्का बना जिसमें बहुत सी स्कैटर्ड जो है डेमोग्राफिक्स हैं। तो ये स्कैटर्ड डेमोग्राफिक्स की वजह से भी रिजल्ट का रुझान जो है वो बदल सकता है, और अभी बहुत कबल वक्त है ये बात जो आप कर रही हैं। और अभी भी अगर आप कह रहे हैं कि रातों रात कुछ भी हो सकता है, बाजी पलट सकती है रातों रात, राइट? रातों रात तो नहीं, ये तो अगले चंद घंटों में वाजे हो जाएगा। 2-3 घंटों का मेरा ख्याल रात तो हो गई ना, काफी लो है ये भी। जी, आजकल तो रात नहीं होती ना, आजकल तो सुबह सहर हो जाती है, और सहर जो है उसके बाद फिर लोग जाके फिर रोजा वगैरह का शुरू होता है सिलसिला। तो बल्कि मैं तो ये कहूंगा, मिर्जा गालिब का मिसरा है, शमा हर रंग में जलती है सहर होने तक। तो अभी आप एक रंग देख रहे हैं और कोई और रंग भी आ सकते हैं इसके सहर के होने तक जो है। अच्छा, सो आई डोंट थिंक कि इसमें अभी इस स्टेज पे कोई किसी तौर पे भी कह सकता है कि जी कोई बहुत ज्यादा वाजे कोई किसी की शिकस्त है या किसी की फतह है। आप इस तरह से अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के पोते होने का बड़ा अच्छा फायदा उठाते हैं कि आपके पास माशाल्लाह शायरी का बहुत बड़ा जखीरा आपकी यादाश्त में महफूज होता है, और आप कोई ना कोई मौका बरमहल शेर सुना के जो है ना बिल्कुल खामोश करा देते हैं अपने ओपोनेंट्स को। लेकिन यहाँ पे खामोशी नहीं, हम लेंगे अली परवेज मलिक साहब। आप मेरी ओपोनेंट है जी, आप मेरी ओपोनेंट नहीं, आपका पैगाम मेरे लिए तो नहीं है ना, मैं बिल्कुल आपकी ओपोनेंट नहीं हूँ, मैं तो गैर जानिबदार हूँ। आप अपने ओपोनेंट्स को पैगाम दे रहे हैं ना कि शमा, क्या शेर पढ़ा आपने, दोबारा शमा हर रंग में जलती है। मिर्जा गालिब का शेर था कि शमा मैं पूरा शेर अर्ज कर देता हूँ कि गमे हस्ती का असद किससे हो, गमे हस्ती का असद किससे हो, जुज मर्ग इलाज, शमा हर रंग में जलती है सहर होने तक। वाह वाह, क्या बात है। अली परवेज मलिक साहब, ये शेर आपके लिए पढ़ा है, मुस्लिम लीग नून के लिए पढ़ा है कि आपके मिफ्ता इस्माइल वहां से इस वक्त लीड कर रहे हैं, लेकिन शमा को हल्का ना लें, सहर बहुत होने में टाइम पड़ा है और आप कई रंग आगे देखेंगे। अली परवेज मलिक साहब जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो गरीदा बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में याद किया। मैं आपके सवाल पे आने से पहले सिर्फ अल्लाह का शुक्र अदा कर दूं कि आज खैर खैरियत से ये दिन गुजर गया, क्योंकि आप जानती हैं ये बड़ा एक टेंस इलेक्शन था जिसके अंदर 4-5 बड़ी जमातें फेस टू फेस इलेक्शन लड़ रही थी, और उसके अंदर इलेक्शन कमीशन को सबसे पहले मुबारकबाद दे देनी चाहिए कि अच्छे तरीके के साथ आज का जो मरहला था वो कंक्लूड हो गया। अब जो आज के इलेक्शन की आप बात कर रही हैं ना गरीदा, देखें ये पिछले वैसे अली परवेज मलिक साहब, इस वक्त जो कोरोना की सूरत हाल है, ये इलेक्शन तो होना ही नहीं चाहिए था वैसे। चलें, वो तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट थी ना जी, कि वहां पे फैसल वाडा साहब ने ना अपनी जाली वो शहरियत छुपाई होती और ना हम इस मरहले के अंदर आते। उसके लिए तो आप वलीद इकबाल साहब से, मेरे भाई हैं, बड़े नायती काबिल एहतराम है, उनसे अगले सेगमेंट में पूछ लीजिएगा। अच्छा, मैं गुजारिश जो कर रहा था, ये जो बाई इलेक्शन है, देखें ये कोई इकलौता बाई इलेक्शन तो होने नहीं जा रहा। पिछले चंद महीनों के अंदर मेरे ख्याल से ये 10वां बाई इलेक्शन है। सही बात है। और उसके अंदर से 9 जो है मेरे ख्याल से वो हुकूमती इत्तेहाद हार चुका हुआ है, जहां तक मेरी मेमोरी मुझे सर्व करती है। तो काइंडली इस सारी की सारी चीज को इस पर्सपेक्टिव में देखिएगा। अब जहां तक ये हल्का है, वलीद इकबाल साहब ने बिल्कुल ठीक कहा, इसके अंदर यहां पे कोई सेट पैटर्न नहीं था। पिछले 2-3 इलेक्शंस आप देखें तो हर इलेक्शन में कोई और पार्टी यहां पे जीती है। पर मैं आपसे जो गुजारिश कर रहा हूं वो ये है कि शहबाज साहब को जब यहां पे हराया गया था ना, जो आप 700 वोटों को बार बार जिसके अंदर मेंशन कर रही हैं, उसके अंदर जो रिजेक्टेड नंबर ऑफ वोट्स थे उससे कहीं ज्यादा थे, 2600 से। इसीलिए हम
कहते थे कि जी ये धांधली के जरिए उनको हराया गया है। तो आज जब टर्नआउट हुआ, जब वोटिंग कास्ट हुई और 10% 15% के करीब टर्नआउट आया, तो हमारी यही उम्मीद थी कि यहाँ पे इलेक्शन बड़ा टाइट होगा। पर अब जिस तरह से रिजल्ट आ रहे हैं, आपने अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि शायद 50 के करीब इलेक्शन रिजल्ट्स आ गए हैं स्टेशंस के। मेरे पास जो रिपोर्ट है उसमें 25% पोलिंग स्टेशनों के रिजल्ट आ गए हुए, 64 के करीब तकरीबन रिजल्ट आ गए, और हमारी जो मिफ्ता इस्माइल साहब का जो नंबर है वो 5,500 से प्लस का चल रहा है। और दूसरे नंबर के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिससे हमारे आधे वोट हैं, और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है वो 6ठे नंबर के ऊपर है। तो गरीदा, जो बुनियादी सवाल मैं आपसे करना चाह रहा था कि मुझे ये बताएं कि लोग आजकल की जो गवर्नेंस को देख के कितने बदजन हो गए हैं कि वो यहाँ पे इस प्रोसेस के सारे प्रोसेस को रद्द कर रहे हैं और इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर रहे। मेरा एक ये बुनियादी सवाल आपके साथ। दूसरा ये कि जनरल इलेक्शन के अंदर वो जवाब देंगे आपको इसका। मेरी नहीं, मुझे जरा कंक्लूड करने दीजिएगा। दूसरा मेरा बुनियादी सवाल ये है कि जनरल इलेक्शन के अंदर किस भोंडे अंदाज के अंदर वहां पे धांधली की गई होगी कि एक पार्टी जो 6ठे नंबर के ऊपर आ रही है उसको ये पहले नंबर के ऊपर लेके आए। और आपने बिल्कुल ठीक कहा, ऐसे कई पोलिंग स्टेशंस आ रहे हैं जिसके अंदर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कैंडिडेट को 0 वोट पड़ा है। अब जो तीसरा बुनियादी सवाल मैं आपके पास छोड़े जा रहा हूं वो ये कि मुझे आप ये भी बताएं, आपने क्या कैमरे की स्क्रीन के ऊपर वो वीडियोज नहीं देखी जहां पे आफरीदी साहब जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कैंडिडेट हैं उनको लोग पोलिंग स्टेशनों का दौरा नहीं करने दे रहे और उनके साथ इतनी नफरत का इजहार कर रहे हैं कि उनको वो स्टेशन छोड़ के भागना पड़ रहा है। तो ये वो प्रोसेस है, ये वो अब्यूज है इस सिस्टम की जिसको हम बार बार मरियम नवाज साहिबा ने अपने जलसों के अंदर उठाया और कहती थी कि इस तरह से हमारे सिस्टम को मत मुलेस्ट करें, मत अब्यूज करें ताकि लोग इस प्रोसेस को दुत्कारना शुरू कर दें। तो आज लोगों ने इस सिस्टम के खिलाफ वोट दिया है। इस वोट की धांधली को जो आपने 2018 के अंदर देखी उसको एक दफा फिर रद्द किया। ये आज के हुक्मरानों के लिए एक लम्हे फिक्रिया होना चाहिए कि वो इस मुल्क को किस दोराहे के ऊपर लेके आ गए। मैं आपके पास ये बुनियादी सोच छोड़ के जा रहा हूँ। ये वलीद इकबाल साहब से आपके सवाल है, उनका इससे जवाब लेंगे। शहदा रजा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए इत्मीनान का बाइस ये है कि आपकी एक बड़ी सियासी हरीफ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जिसने आपके अपने शहर कराची में से 14 सीट्स हासिल की 2018 के इलेक्शन में नेशनल असेंबली की, उनकी एक सीट कम हो रही है और वो चौथे 6ठे नंबर पे इस वक्त ट्रेड कर रही है। या आप लोगों के लिए परेशानी की बात यह है कि आपका एक और बड़ा सियासी हरीफ इस वक्त कराची के दिल के अंदर आपसे एक सीट छीन रहा है। मुस्लिम लीग नून इस वक्त टॉप पे है और आप लोग उसके सेकंड पे ट्रेल कर रहे हैं। शैला साहिबा, सबसे पहले तो मैं समझती हूँ कि सिंध हुकूमत इलेक्शन कमीशन मुबारकबाद की मुस्तहिक है। किसी भी तरफ से कोई जो है हम कहते हैं नाखुशगवार वाक़े की इत्तला नहीं आई, लेकिन मैं और जो भी रिजल्ट आएगा क्योंकि कोई इत्तला नहीं आई उसे कबूल किया जाएगा और यही डेमोक्रेसी और हम इस पे यकीन रखते हैं। दूसरी बात यह है कि मुझे अफसोस इस बात का है कि इस वक्त हम आपके प्रोग्राम के दरमियान मैंने खबर सुनी कि फेडरल गवर्नमेंट भी बहुत परेशान है, हैदराबाद से भी इत्तलात हैं और हमारी हेल्थ मिनिस्टर ने भी कहा कि कराची में भी बरतानिया वायरस की एक नई किस्म। तो ये 15 दिन बाद भी हो सकता था कि 15 दिन एहतियात कर ली जाती। देखिए रिजल्ट कब भी जो है मैं उस पर कुछ नहीं बात करूंगी क्योंकि ये मेरी पॉलिटिकल ट्रेनिंग है, मुझे कबूल होगा। और दूसरी बात ये है कि जनरल इलेक्शन में अगर आप देखें तो पीपल्स पार्टी काफी पीछे थी, इसमें 6 नंबर पे थी। इस वक्त हम PMLN के साथ फाइट में है और दूसरे नंबर पे है। इस इलेक्शन ड्यूरिंग कैंपेन 11 जिन शख्सियात को नोटिस मिले वो PTI के थे। आज के दिन जिन 6 को बेदखल किया गया हल्के से वो PTI के थे। और वो जो शम्मा जलती है रंग में सहर होने तक, बहुत सारे पोलिंग स्टेशन में शम्मा तो शायद हो जाती, लोग जलाने ही नहीं आए, खाली पड़े रहे। मैं समझती हूँ इस पर भी कोई ना कोई शेर होगा वलीद इकबाल साहब के पास। टेंट में मतलब वो जो आपका एक बाहर ऑफिस होता है हर पार्टी का, उसमें ना शम्मा थी ना लोग जलाने आए। तो ये क्या वजह है शैला साहिबा आपके नजदीक ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ जो कराची में हो रहा है, ये क्या वजह है? इससे पहले भी कराची समेत सिंध में जिमनी इलेक्शन हुए हैं तो बड़ी बुरी सूरत हाल PTI के लिए रही है, क्या वजह है इसकी? अच्छा देखिए, इस वक्त मैं ये कहना चाहती हूँ
کہ آئندہ بھی الیکشن PMLN اور پیپلز پارٹی کے ہی درمیان بنے گا. اچھا, اور 2.5 سال عام انتخابات کی بات کر رہی ہیں, 2023 کے الیکشن کی بات کر رہی ہیں. اور یہ جو 2.5 سال کی پرفارمنس ہے یہ ان کا اپنے آگے ان کا الیکشن کا رزلٹ دے گی, اور لوگ دیکھ رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ہو رہا ہے. اور یہ سیٹ جو ہے اس پہ کافی دفعہ جو ہے وہ PMLN اعجاز شفیع ان کے بیٹے بھی جیتے رہے. پھر ایک MQM کا دور آیا جس میں کراچی سے کوئی جیتا ہی نہیں تھا, لیکن پھر جب ذرا کچھ بہتری ہوئی تو پھر ایک دفعہ شہباز شریف صاحب نے اس پہ کافی ووٹ لیے, اور میں سمجھ سکتی ہوں کہ فیصل بوڈا کس طرح جیتے. اور ایک بات علی آپ کو اور بتا دوں کہ اس وقت کچھ بے چینی پائی جاتی ہے کہ رزلٹ کچھ لیٹ ہو رہے ہیں, بہت لیٹ ہو رہے ہیں. میں نے یہ سوال کرنا تھا, بہت لیٹ ہو رہے ہیں. دیکھیں اس وقت تک تو کم از کم 50-60% آ جانے چاہیے تھے, بٹ ریزلٹس بہت لیٹ ہو رہے ہیں. ٹرن آؤٹ بہت کم تھا. اور شیلا صاحبہ کے اسکائپ میں کوئی کنیکشن میں کچھ پرابلم ہے, شیلا صاحبہ کو ذرا ریکنیکٹ کر لیجیے گا. شیلا صاحبہ واپس آ گئی ہیں ہمارے پاس؟ جی میں یہی آپ بات کر لیجیے مکمل. شیلا صاحبہ فکر مند ہونے کی ضرورت ہے کہ کیوں یہ رزلٹ میں دیر ہو رہی ہے, اور سوشل میڈیا پہ بھی اس حوالے سے بے چینی ہو رہی ہے. تو پلیز آپ لوگ بھی کچھ اس پہ جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں PMLN والے گراؤنڈ میں کھڑے ہیں اور پیپلز پارٹی والے اس کی طرف توجہ کریں. ہاں نہیں, یہ واقعی اس وقت پریشان کن بات ہے کہ بہت سلو اس وقت کاؤنٹنگ ہو رہی ہے. جیسا آپ بتا رہی ہیں کہ ٹرن آؤٹ تو کم تھا, گرمی ہو سکتی ہے, رمضان کی وجہ سے, کرونا. کیا کہہ رہے ہیں علی صاحب؟ ہاں دھند بھی نہیں ہے, کراچی کے اوپر آنا شروع ہو گئی. دھند کہہ رہے ہیں کراچی میں؟ نہیں, کراچی میں دھند نہیں پڑتی ہوتی علی پرویز ملک صاحب. دھوپ بھی جی تھی. میں اور بسکا والی دھند کی بات کر رہا تھا, میں دوسری دھند کی بات نہیں کر رہا. نہیں, میں وہی اسی کی بات کر رہی ہوں کہ کراچی میں اس والی دھند کا جواز بھی نہیں بن سکتا. جی شیلا صاحبہ دیکھیں بسکا والی دھند نہیں ہونے دیں گے, کیونکہ وہاں کی گورنمنٹ نے دھند کروا دی تھی, اور یہاں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی رزلٹ ہو ہمیں منظور ہوگا. لیکن کراچی میں گرد آلود ہوائیں چلتی ہیں بہت زیادہ, تو کراچی میں کہیں گرد آلود ہوائیں تو نہیں چلنا شروع ہو گئی شیلا صاحبہ؟ نہیں کچھ نہیں, بس یہ الارمنگ ہے. میں اس پہ پریشان ہوں, اور میں یہ ضرور کہوں گی کہ کاش ہم کورونا کا خیال رکھتے اور 15 سے 20 دن بعد ایک ہم کیونکہ آگے ایک لاک ڈاؤن والی کیفیت میں جا رہے, پھر یہ الیکشن ہوتا تو جو بھی رزلٹ ہوتا ہم اس کو آرام سے ہی کراتے اور ایکسپٹ بھی کرتے اور اپیل کریں گے. لیکن میں یہ صحیح نہیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل صحیح کہہ رہی ہے. یہی چیز میں نے علی پرویز صاحب سے بھی گئی تھی, اس پہ تو ہم سب ایگری کرتے ہیں کہ یہ الیکشن پوسٹ پون ہو جانا چاہیے تھا, لیکن بہرحال اس وقت ہو گیا. تو اس وقت جو اہم تشویش کی بات ہے وہ یہ کہ ریزلٹ تاخیر کا شکار کیوں ہو رہے ہیں. اس وقت تک جو غیر حتمی غیر سرکاری ہیں وہ 59 سے 60 پولنگ اسٹیشنز ہیں, بہت آہستہ آہستہ ریزلٹس آ رہے ہیں. ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کہیں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہو رہی ہے؟ کوئی راتوں رات کوئی ریزلٹس چینج کر دیے جانے کے امکانات, خدشات, یہ سب چیزیں پاکستان کی تاریخ, انتخابی تاریخ کا حصہ ہیں. اس پہ سینٹر ولید اقبال صاحب سے سوال کریں گے. شیلا رضا صاحبہ, علی پرویز ملک صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سینٹر ولید اقبال صاحب, 2-3 چیزیں اکٹھی ہو گئی. ایک تو NA-249 کے ریزلٹس بہت تاخیر کے ساتھ آ رہے ہیں, جیسے کہ شیلا رضا بھی بتا رہی ہیں, علی پرویز ملک صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ ٹرن آؤٹ اتنا زیادہ تو تھا نہیں, رمضان ہے, گرمی ہے, کرونا کے معاملات ہیں, تو پھر تو ریزلٹس بہت جلدی اس وقت تک آ جانے چاہیے تھے. کہ آپ کو کوئی اندیشہ تو نہیں, نمبر 1. دوسرا, آپ کے اس شعر کا جواب دیا شیلا صاحبہ نے کہ جی شمع کے گرد تو پروانے خود ہی نہیں آئے, تو شمع سحر تک کیا جلے گی اور کیا رنگ دکھائے گی اپنے, پروانے تو آپ کے آئے نہیں وہاں پہ. شمع بھی نہیں تھی. شمع بھی نہیں تھی. سب سے پہلے یہ کہ ابھی دونوں مہمان جو ہیں آپ کے, انہوں نے اپنی گفتگو کو شروع کیا کہ جی ہم الیکشن کمیشن کو بڑی داد دیتے ہیں اور بڑا اس کا شکریہ, یا جو بھی انہوں نے کہا, تعریف کی ان کی, اور اس کے ساتھ خیر مقدم بھی کیا کہ جی یہ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا, پرامن طریقے سے الیکشن ہو گیا. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں کی ضلعی انتظامیہ جو ہے, جو اصولاً الیکشن کمیشن کے تابع ہوتی ہے جب الیکشن کنڈکٹ ہو رہا ہوتا ہے, اور خاص کر اب نئی الیکشنز ایکٹ جو 2017 کی ہے اس میں تو ٹرانسفر پوسٹنگ کا اختیار تک جو ہے ضمنی انتخاب کے جو ہے ارد گرد وہ الیکشن کمیشن کے پاس چلا جاتا ہے.
जो ज़िली या हुकूमत जो होती है सूबाई, जिसके पास लॉ एंड ऑर्डर का अदरवाइज इख्तियार होता है, उसके पास नहीं रहता। तो अगर मैं बात मफरूज़े पे कर रहा हूं, अगर कोई शिकायत भी है किसी को, और ये जो बात की जा रही है, और मेरे ख्याल शाला रज़ा साहिबा ने की है, मलिक साहब ने शायद नहीं की, लेकिन अगर की भी है तो ये शिकायत उनकी जो है उसका हमारी हुकूमत से या मेरी पार्टी से तो कोई ताल्लुक नहीं है। अगर इसमें उनको शिकायत का बनता भी है तो वो दो ही उसमें जो इदारे इन्वॉल्व हैं इस सारे मामले में, इलेक्शन कमीशन और सिंध गवर्नमेंट, और दूसरा सिंध गवर्नमेंट है। तो ये तो फिर अपने आप से ही शिकायत कर रहे हैं, ये उसका हमारे से क्या ताल्लुक है। अब दूसरी बात ये है कि वो शमा नहीं है या परवाने नहीं है। मैं तो यही अर्ज करना चाहता हूं कि अगर मिर्जा गालिब का मैंने कोई शेर सुनाया है तो अगर शेर में जवाब देना था तो कोई सुनाते, किसी मास्टर पोएट का कोई शेर सुनाते, कोई मीर तकी मीर का, कोई अलामा इकबाल का, कोई फैज अहमद फैज का, कोई अहमद फराज का, लेकिन वो बस चले आप इसी में मदद कर दीजिए ना। जखीरा तो आपके पास है और नाबगाए रोजगार तो आप हैं, ये डोमेन तो आपकी है वलीद इकबाल साहब। लेकिन बात तो दुरुस्त है। चले इसको शेर व शायरी के बजाय अगर नसर की जबान में बात, जी मैं शेर व शायरी के मैं इसका जवाब बजाय नज़म के मैं नसर में देता हूँ। जी देखें, अगर ये जो सामने जो आ रहे हैं अदाद शुमार, उससे एक चीज तो वाज़ेह है कि टर्नआउट जो है वो 10 से 15% है सिर्फ, और 10 उसके वजूहात भी सबको पता है कि गर्मी भी है, रोजा भी है, कोविड-19 का भी लोगों को डर खौफ है, और वो सारी बातें जो हैं, और ज़िमनी इंतखाब में वैसे भी आम इंतखाब से कम टर्नआउट जो है वो होता है। तो जब टर्नआउट इतना कम हो तो इसमें कोई ऐसी बात बईद नहीं कि किसी एक उम्मीदवार के किसी के पोलिंग स्टेशन पे कोई वोटर ना आया हो, और ये दूसरे उम्मीदवारों पर भी लागू हो सकती है बात, उस पर तो किसी ने गौर यहाँ पे किया नहीं। और मैं एक और बात जो है इजाफी तौर पे अर्ज करना चाहता हूँ, मैं नहीं समझता कि ये जिस तरह मलिक साहब ने कहा कि जी अभी 9 ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं अभी से, और ये 10वां है, और वो 9 के 9 जो हैं उनमें गवर्नमेंट को जो है, हमारी पार्टी को जो है वो शिकस्त हुई है। देखें, सबसे बड़ी खेप जो बाई इलेक्शंस की आती है वो आम इंतखाब के 2 माह या 3 माह बाद आती है, क्योंकि लोगों ने जिन्होंने मल्टीपल सीट्स पे इलेक्ट हुए होते हैं, जिस तरह इमरान खान साहब 5 सीट से इलेक्ट हुए थे, तो वो जब सीट्स जो है वो नशिस्तें वेकेंट करनी पड़ती हैं, और दीगर कोई लोग सूबाई की सीट छोड़ देते हैं, कोई कौमी की सीट छोड़ देते हैं। तो इस तरह जो सिलसिला होता है उसमें बहुत से जो है नतीजे जो आम इंतखाब में आए थे उसके बरक्स भी आए हैं। तो वो भी कोई ऐसी अनहोनी या हैरत अंगेज बात नहीं है। और उसकी एक बड़ी मैं जबरदस्त मिसाल जो है, और वो लाहौर में ही, मेरे अपने शहर में जहां मैं खुद कैंपेन करता रहा हूं, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने साद रफीक साहब को शिकस्त दी। मार्जिन बहुत बड़ा नहीं था, छोटा सा मार्जिन था, चंद 100 वोट का, मेरे ख्याल 700-800 वोट का मार्जिन था। और उसके बाद साद रफीक साहब ने कौमी असम्बली की सीट वो वापस जीत ली पीटीआई के उम्मीदवार को। बहरहाल पीटीआई के उम्मीदवार दूसरे नंबर पे आए, लेकिन वो सीट उन्होंने जीत ली। अच्छा, अब सूबाई सीट जो कि साद रफीक साहब ने जीती हुई थी और बहुत बड़े मार्जिन से जीती हुई थी, बहुत बेतहाशा 20-25-30 हजार, और सूबाई सीट के लिए बहुत बड़ा मार्जिन होता है। वो सीट जो है वो पीटीआई के कैंडिडेट ने जीत ली। जो इलेक्शन नवंबर 2018 में हुआ था, उसी सूबाई सीट का, जो साद रफीक साहब ने कौमी असम्बली की सीट जीतने पर छोड़ दी थी। सो इस तरह के रिजल्ट्स जो हैं वो आते रहते हैं, और एक सीट के किसी रिजल्ट को आप ये नहीं तस्वर कर सकते कि ये पूरे मुल्क की जो है, ये पूरे निजाम की, ये पूरी जो है कारकर्दगी की जो है वो अक्कासी करता है। उसके बहुत से फैक्टर्स हो सकते हैं, मकामी फैक्टर्स, जिलाई फैक्टर्स, फिर उम्मीदवार मजबूत है या नहीं मजबूत, बहुत सी चीजें होती हैं, और इलेक्शन डे की मैनेजमेंट। इसलिए उससे बहुत ज्यादा कोई नतीजा निकालना भी कोई ऐसी जरूरी नहीं है कि वो दुरुस्त हो। ठीक, अली परवेज मलिक साहब बात तो वैलिड कर रहे हैं वलीद इकबाल साहब कि किसी एक हल्के की सीट को, किसी सिर्फ एक सीट को कौमी असेंबली की, उसका पूरे मुल्क की कारकर्दगी की अक्कासी करार नहीं दिया जा सकता। फैक्टर्स उन्होंने बता दिए साथ में। गरीदा, सबसे पहले तो मेरा आपके साथ गिला, आपने 2 इतने आला ज़ौक वाले लोगों के बीच में मुझे बदज़ौक को बिठाया हुआ है, तो चले मैं इनकी शेरो शायरी में मुकाबला तो नहीं कर सकता, पर मैं चंद हकाइक आपके सामने जरूर मैंने शेरो शायरी के लिए बुलाया भी नहीं, मैंने तो सियासी मुकाबले के लिए बुलाया, और सियासी मुकाबला बड़ा जबरदस्त करता है। देखें,
میں گزارش صرف اتنی سی کرنا چاہ رہا تھا کہ میرے بڑے بھائی کے لیے اگر یہ لمحہ فکریہ نہیں ہے کہ حکومتی پارٹی کی آج ضمانت ضبط ہونے جا رہی ہے کراچی جیسے شہر کے اندر، تو اس کا تو میں کوئی جواب نہیں دے سکتا. اور میں نے جو ضمنی الیکشنوں کی بات کی تھی نا غریدہ، آپ جب یہ اپنا پروگرام ری رن کے اندر چلائیں گی تو ذرا دیکھ لیجئے گا. میں نے کہا تھا پچھلے 6-7 مہینے کے اندر جو ضمنی الیکشنز ہوئے ہیں ان کا یہ نتیجہ ہے. آپ مجھے بتا دیں کیا چاروں صوبوں کے اندر حکومتی اتحاد کو کیا شکست نہیں ہو چکی ہوئی؟ کیا جو ان کے ڈیفنس منسٹر ہیں، جو فارمر چیف منسٹر کے پی ہوتے تھے، ان کے نیچے سے ان کے ایم پی اے کی سیٹ یہ نہیں ہار چکے ہوئے؟ کیا یہ کراچی میں آج نہیں ہارے؟ کیا یہ پنجاب کے اندر سیٹیں نہیں ہار چکے؟ یہ کس صوبے کے اندر انہوں نے مجھے بتائیں وہاں پہ سیٹیں جیتی ہیں؟ میں نے تو صرف اتنی سی گستاخی کی تھی اور آپ کے سامنے حقائق رکھے تھے. اور بات اس طرح سے ہے کہ اور اس کے اوپر ہمیں پریشانی کیوں ہو رہی ہے؟ میرے بھائی بالکل لاہور سے بلونگ کرتے ہیں، ان کو کہیں ان کو جو آج روزے کے اندر روزے داروں کی تکلیف اور تذلیل ان کو ہر سڑک کے اوپر نظر آ رہی ہے، سستے بازاروں کے باہر، اس کو دیکھ کے یہ کیا سمجھتے تھے کہ ان الیکشنوں کے اندر رزلٹ کوئی اور آئے گا؟ میرے ساتھ غریدہ آپ لاہور ہیں، ہم سستے بازاروں کے اندر چلتے ہیں، 1-1 کلومیٹر کی لائن ہے سستے بازاروں کے باہر جہاں پہ روزے دار کھڑے ہوئے ہیں اور اپنے انگوٹھوں کے اوپر نشان لگوا کے 1 کلو چینی وہاں سے حاصل کرتے ہیں 3-3 4-4 گھنٹے لگا کے. آج ہمارے گھروں کے اندر جو روزہ کھولنے کے لیے افطار کرنے کے لیے ہمیں نیبو پانی بنانے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے لیے جو نیبو ہے آج 450-500 روپے کلو ہو گیا ہوا ہے. آج روزے داروں کے گھر کے اندر جو چاٹ بنتی ہے اس کے اندر جو کیلے ڈلتے ہیں وہ 300 روپے درجن ہو گئے ہوئے ہیں. اگر اس قسم کی معاشی تکلیف اور روزے داروں کی تذلیل آپ کو ہر چوک پہ ہر محلے کے اندر نظر آ رہی ہے تو ہم کیوں پریشان ہو رہے ہیں اگر ہماری ضمانتیں ضبط ہو رہی ہیں؟ تو یہ صرف اور صرف ان کی مس گورننس اور ان کی جو پور پلاننگ ہے اس کا نتیجہ ہے کہ یہ ساری کی ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اور ان کو میں گزارش یہ کروں گا کہ یہ جو ملک کے ادارے ہیں ان کو جس طرح سے انہوں نے استعمال کیا ہے اپنی اپوزیشن کی زبان بندی کے لیے، آپ نے رانا ثناء اللہ کا کیس دیکھ لیں، ہیروئن تک تو انہوں نے اپنے مخالفین کے اوپر ڈال لی ہیں. لوگ نفرت کرنے لگ پڑے ہیں ان کے طرز حکمرانی سے اور یہ وہ ریفلیکشن ہے جو آپ کو رزلٹوں کے اندر نظر آ رہی ہے. میں نے صرف اتنی گستاخی کی تھی. اور جہاں تک لیٹ ریزلٹس کی بات ہے، میں نے آپ سے اس قسم کی کوئی ابھی کمپلین نہیں کی تھی. میرے خیال میں یہ ابھی پری میچور ہے. ہمارے لوگ پولنگ سٹیشنز کے اندر موجود ہیں. الیکشن کمیشن کی طرف سے بڑی کلیئر ڈائریکشن ہے کہ فارم 45 کے اوپر جب تک پولنگ ایجنٹس سائن کر کے ان کو فارم نہیں دیں گے وہاں سے عملہ موو نہیں کرے گا. اور ہم نے اپنے ورکروں کی وہاں پہ ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے پولنگ سٹیشنز کے باہر کہ وہ اس پروسیس کو انشور کریں. اور ہم امید رکھتے ہیں کہ آر او کے پاس جب یہ رزلٹ کنسولیڈیٹڈ ہوگا بالکل فیئر انداز کے اندر جو حقدار ہوگا اس کو اس کا حق ملے گا. اور ہم اس سے زیادہ کوئی اور امید نہیں رکھتے الیکشن کمیشن سے. اچھا شیلا صاحبہ یہ بتائیں کہ ٹی ایل پی کو تو قردم قرار دے دیا گیا تھا، سندھ میں آپ کی پارٹی کی گورنمنٹ ہے، تو یہ ٹی ایل پی کس طرح سے وہاں پہ لڑ رہی ہے؟ آپ کی گورنمنٹ نے کیا کیا؟ روکا نہیں آپ لوگوں نے؟ اس پہ کچھ ایکشن نہیں لیا؟ کس طرح سے ٹی ایل پی وہاں پہ کانٹیسٹ کر رہی ہے ایون دو کہ یہ الیکشن کمیشن کی جورسڈکشن ہے، لیکن آپ کی سندھ گورنمنٹ نے اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیا؟ تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جب تک الیکشن کمیشن کی طرف سے امکانات نہیں آ جاتے ہم ایسا نہیں کر سکتے. انہوں نے بیلٹ پیپر پہ ان کا نام لکھا ہوا ہے، ان کا سارا کیا کہتے ہیں نشان سے لے کے سب کچھ موجود ہے، تو ہم کیا کر سکتے ہیں. ادروائز تو سندھ حکومت نے یہ بھی کہا تھا کہ وزیر اعلیٰ نے کہ میں چاہتا ہوں کہ الیکشن جو ہے ان کو فی الحال نہ رکھا جائے، لیکن سنا نہیں گیا. میں اگر کہہ رہی ہوں کہ رزلٹ میں دیر ہو رہی ہے تو میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ورکرز کہہ رہے ہیں کہ رزلٹ میں دیر ہو رہی ہے، سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے کہ رزلٹ میں دیر ہو رہی ہے، پہلے بھی اسی طرح ہوا ہے. لیکن شیلا صاحبہ یہاں پہ ایک اور چیز بھی ہائی لائٹ ہو رہی ہے کہ اگر خدا نخواستہ ووٹر ٹرن آؤٹ کم رہا تو خواتین کے ٹرن آؤٹ کی جو ایک قانونی بندش ہے کہ خواتین کا ٹرن آؤٹ بھی 5% آف دا ٹوٹل ٹرن آؤٹ ہونا چاہیے اور وہ اتنا نہیں رہتا تو پھر ری پول کی طرف بھی جایا جا سکتا ہے. تو یہ بھی ایک اور بڑی پرابلم کریٹ ہو رہی ہے نا درمیان میں. یہ الیکشن کمیشن ہی کی جو ابھی میں گلاسز لگا کے دیکھ رہی تھی کہ ان کی پریشانی کو پڑھ رہی تھی کہ اس میں یہی لکھا آ رہا ہے کہ اگر 10% ٹوٹل نمبر آف ووٹر جو ہے ان سے 10% کم ہوا پولنگ تو اس پر بھی، اور اگر خواتین کی جو ٹوٹل نمبر آف ووٹر ہے اس کا بھی اگر 5% نہیں ہوا تو یہ ریپول ہو جائے گا. تو یہی وجہ تھی کہ ایک طرف ہم مسلسل بھارت کا دکھا رہے ہیں، تمام دنیا کا دکھا رہے ہیں، ویکسین کی اپیل کر رہے ہیں، ان کو گھر رہنے کی بات کر رہے ہیں، ان سے کہہ رہے ہیں کہ آج سے سندھ میں انٹر سٹی بس سروس بند ہو گئی
اور بین الصوبائی بھی بند ہو گئی. اس کے بعد ہم کہہ رہے ہیں آپ ووٹ ڈالنے کے لیے نکلے. ٹھیک ہے, یہاں پر پروگرام میں ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے, لیکن ڈیبیٹ ابھی جاری ہے. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اینڈ ویل ریزیوم دا ڈیبیٹ آفٹر دس شارٹ بریک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ولید اقبال صاحب, سابق ڈی جی ایف آئی اے بشیر میمن کے جو الزامات ہیں, اب وہ الزامات ڈائریکٹلی پرائم منسٹر پہ ہیں, پرائم منسٹر کے آفس پہ ہیں. شہزاد اکبر نے, فروغ نسیم نے, انہوں نے تو لیگل نوٹسز بھجوا دیے, لیکن کیا حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اس کی انکوائری کے لیے جوڈیشل انکوائری تشکیل دے, جوڈیشل کمیشن اس کے لیے بنائے, کیونکہ ڈائریکٹلی وزیر اعظم کی ذات پر جو ہے الزامات لگ رہے ہیں. کیونکہ وہ بات چلی گئی ہے وہ شعر و شاعری والی. ہاں. تو میں اب کہنا چاہ رہا تھا کہ شائلہ رضا صاحبہ کا اسکائپ کنیکشن بھی شمع کی طرح ہر رنگ میں جل رہا ہے. تو مجھے امید ہے کہ ہم اس کنیکشن کو برقرار رکھیں گے اور ان کی بات ہم پوری سنیں گے باقی ماندہ پروگرام میں. دیکھیں جی, بشیر میمن صاحب کی جو کریڈیبلٹی ہے, میں خاص طور پہ میں یہ اس بات کو, کیونکہ میرا تعلق قانون کے پیشے سے ہے جی, اور یہ ایشو قانونی بھی ہے کیونکہ آپ انکوائری کی بات کر رہی ہیں, جی, جوڈیشل کمیشن یا وٹ ایور, تو اور دوسرا اس میں افراد بھی سارے قانون کے ہی انوالوڈ ہیں. آئینی عہدیدار, جو لا منسٹر کی بات انہوں نے کی, اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر کی بات انہوں نے کی, پرائم منسٹر ہمسیلف, دین سپریم کورٹ جج جو ہیں ان کا ایک معاملہ ہے ساتھ ہی, تو سارے کانسٹیٹیوشنل آفس ہولڈرز کی بات جو ہے وہ کر رہے ہیں. اور جس طریقے سے انہوں نے کی ہے, وہ کریڈیبلٹی ان کی جو ہے وہ بالکل میں سمجھتا ہوں تار تار ہے. اٹس ان پیسز, اور اس کی وجہ میں بتاتا ہوں. دو تین اس کی ریزنز پوائنٹ آؤٹ. مجھے احساس ہے کہ پروگرام کا وقت اب ختم ہو رہا ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ وہ آج سے 6 ماہ پہلے کیا کہہ رہے تھے اقامہ کے بارے میں, اور آج کیا کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے تھے وہ جرم ہے اور غداری کا, اور آرٹیکل 6 کا ہوتا ہے. مطیع اللہ جان صاحب کو وہ خواجہ آصف کے بارے میں کہہ رہے ہیں ایک یوٹیوب انٹرویو میں, اور ابھی 2-3 دن پہلے کہتے ہیں کہ نہیں جی وہ تو کوئی جرم نہیں ہے. اچھا, پھر اس کے بعد جناب وہ بات یہ کر رہے ہیں, حیرت انگیز بات, نام لے لے کر, یہ جی فلاں نے مجھے یہ کہا. وہ بھائی یہ وزیر قانون جو کہ ایک ٹاپ لائر بھی ہیں خود سے, شہزاد اکبر صاحب خود لائر ہیں, پرائم منسٹر از کانسٹیٹیوشنل آفس ہولڈر, ان کو وہ یہ ان سے منسوب کر رہے ہیں یہ بات کہ مجھے انہوں نے کہا کہ ایک سپریم کورٹ جج کے اوپر کارروائی کرو ایف آئی اے کے ڈی جی کے طور پہ. اور بھائی ان لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہے, اور آپ کو مجھے سب کو اس بات کا پتا ہے کہ اعلیٰ عدالت اور خاص کر عدالت عظمیٰ کے کسی جج, سٹنگ جج کے اوپر کارروائی کرنے کا فورم, اس کی جورسڈکشن ایف آئی اے کے پاس ہے ہی نہیں, وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس ہے. دوسری بات, تیسری بات یہ کہ یہ بات جو کر رہے ہیں کہ جی مجھے یہ کہا گیا, یہ 2 سال پہلے کی بات ہے. اگر ایسی جس موقع کی وہ بات کر رہے ہیں وہ 2 سال پہلے, وہ 2 سال کدھر تھے, وہ 2 سال کیوں نہیں بولے, وہ ابھی ان کو کدھر سے خیال آ رہا ہے کوئی. اور میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ مجھے افسوس کے ساتھ میری اپنی قیاس آ رہی, میری اپنی اسپیکولیشن اور گیس یہی ہے کہ جس طرح, اور میرے اپنے ایوان میں بھی, اور اس سے فارمر پولیس آفیسرز اور دیگر اداروں کے فارمر ریٹائرڈ افسر جو ہیں وہ پی ایم ایل این کے ٹکٹ جو ہیں ان کو مل جاتے ہیں اور وہ آ جاتے ہیں. یہ بس ان کے ساتھ کوئی یا ان کا فیور لینے پر یا ان کی انسٹیگیشن پہ یہ بات کر رہے ہیں. میرے پاس اس کے کوئی ہارڈ فیکٹس تو نہیں ہے, کوئی میں نے کوئی گفتگو لیک ہوئی ہو یا سنی ہو, لیکن میرا گیس اور میری کنجیکچر اور میرا قیاس جو ہے یہ سارے سراؤنڈنگ سرکمسٹانسز دیکھ کے یہی ہے, کیونکہ ایک شخص نے اس کو مسترد بھی کیا ہے اور شہزاد اکبر صاحب نے لیگل نوٹس بھی دیا ہے, اور یہ معاملہ اگر انہوں نے واپس نہیں لی اپنی اسٹیٹمنٹ تو یہ معاملہ ویسے ہی کورٹ میں جائے گا, اور کورٹ میں جائے گا تو ساری شہادتیں اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اس کے لیے انکوائری کی ضرورت ہی نہیں ہے. جوڈیشل اس کی وہ ڈیفیمیشن ایکٹ 2002 کے نیچے ایک سیشن جج اس کا فیصلہ کریں گے. علی پرویز ملک صاحب, یہ آپ لوگوں پر, آپ کی پارٹی پر, آپ کے پارٹی کے لوگوں پر فنگرز ریز ہو رہی ہیں. جو کنجکچر انہوں نے بتایا پاکستان تحریک انصاف کے, باقی لوگ بھی, جماعتی لوگ بھی, حکومتی لوگ بھی, وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں. وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جو ان کی ریڈنگ بھی, ان کا انالیسس بھی یہی ہے کہ اس کے پیچھے مسلم لیگ نون ہے. علی پرویز ملک صاحب. اچھا غریدہ, میں ایک بات صرف اس سے پہلے کر دوں کہ یہ جو ہم بار بار یہاں پہ ہم نے رونا پیٹنا کیا ہوا ہے نا کہ الیکشن کمیشن کو یہ الیکشن ڈیلے کر دینا چاہیے تھا, اس کے اندر آئینی بندش تھی. کوئی بھی نہیں چاہتا کہ جی کرونا کی انوائرمنٹ کے اندر ان نیسیسری ایکسپوجر ہو, اس لیے مریم نواز صاحبہ آپ جانتی ہیں کراچی بھی نہیں گئیں, پر یہ آئینی ریکوائرمنٹ تھی کہ وہ 60 دن کے اندر الیکشن ہوتا. تو ایک میری یہ گزارش ہے. دوسری بات, میں جاتے جاتے صرف یہ ایک اچھے پوائنٹ پہ یا لائٹر نوٹ پہ ولید اقبال صاحب کے سامنے پیش کرتا جاؤں کہ اس الیکشن کو اس نظریے سے بھی دیکھ لیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے ساری پارٹیوں کو اپنے سے آگے لگایا ہوا ہے, تو اس کو دیکھ کے تھوڑی دیر ریفلیکٹ کر لیں. اب جہاں تک بشیر میمن صاحب کی بات ہے, دیکھیں بشیر میمن صاحب نے اپنی ساری زندگی
اپنی پبلک سروس کے اندر گزار دی ہے. ان کی کیا کریڈیبلٹی ہے وہ یہ جا کے فائلوں کے اندر دیکھ لیں, اور میری ان سے گزارش ہوگی یہ ایک سینئر ایلیمنٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر. اس طرح سمری ٹرائل اور لوگوں کی پگڑیاں مت اچھالیں. جو انہوں نے الزام لگایا کہ جی کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اس کے پیچھے ہے اور بعد میں ان کو نوازا جائے گا, وہ وقت بھی یہیں پہ ہے, ہم بھی یہیں پہ ہیں, وہ دیکھ لیں گے. میں ان سے گزارش کروں گا یہ روایت جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف کے اندر ہے کہ ارباب شہزاد صاحب کامرس سیکٹری ہوں, شوگر کی سبسڈی دیں جہانگیر ترین صاحب کی ملوں کو, اور بعد میں آ کے وزیر بن جائیں جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہو. یہ ایک چھوٹی سی میں نے آپ کو مثال دی ہے. اب جہاں تک یہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کا معاملہ ہے, جب وزیر اعظم صاحب نے شہزاد اکبر صاحب کو اجازت دی کہ جاؤ جا کے فائز عیسیٰ صاحب کی فیملی کی جو پراپرٹیز ہیں ان کی فشنگ کر کے آپ لنڈن سے لے کے آؤ, تو اس میں جو ساری بشیر میمن صاحب نے بیانیہ پیش کیا ہے نا وہ یہ کہ شہزاد اکبر صاحب نے واپس آ کے مجھے کہا کہ آپ ان کی بیگم کے خلاف منی لانڈرنگ کے کیسز چلائیں, اینڈ منی لانڈرنگ کے جو افینسز ہیں ایز پر مائی نالج ولید اقبال صاحب میرے سے بہت بہتر جانتے ہوں گے کیونکہ یہ لیگل مائنڈ ہے, لیگل ایکسپرٹ ہیں, وہ ایف آئی اے کی ڈومین کے اندر آتے ہیں. اور اس چیز کی انہوں نے جب نفی کی تو اس کے بعد انہوں نے یہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل والا راستہ اختیار کیا. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. بشیر میمن صاحب نے متی اللہ جان کو بھی جب انٹرویو دیا تھا وہ انہوں نے بتایا سپریم کورٹ نے خواجہ سعد رفیق صاحب کے کیس میں فیصلہ دیا, اس میں بھی عمران خان صاحب کی جو ذہنی پستی ہے اس کی عکاسی کی. اس کے بعد اے این ایف کو جو انہوں نے رانا ثناء اللہ کے اوپر استعمال کیا اس سے یہ کس طرح مختلف تھا. جو ایک چیز بشیر میمن صاحب نے ریسنٹلی کی ہے وہ یہ ہے کہ اس لسٹ کے اندر انہوں نے ایک نام کا اضافہ کیا ہے جو جسٹس فائز عیسیٰ اور ان کی فیملی ہے, اور اس کی میری نظر کے اندر بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پہلے نام اس لیے نہیں لیا تھا کیونکہ وہ معاملہ آلریڈی کورٹ کے اندر تھا. اب جب یہ کورٹ کی پروسیڈنگز کنکلوڈ ہو چکی ہوئی ہیں, ریویو کنکلوڈ ہو چکا ہوا ہے, تو انہوں نے پھر پبلک سفیئر کے اندر اس کیس کو بھی لے کے آئے کہ وزیر اعظم صاحب کی یہ سوچ ہے. اور اس بات کو ختم کرنے کے لیے غریدہ بڑا آسان سا حل ہے کہ وزیر اعظم صاحب اپنے پیادوں کے پیچھے مت چھپیں کہ شہزاد اکبر صاحب آ کے حلف لے رہے ہیں, فروغ نسیم صاحب آ کے حلف لے رہے ہیں, وہ ٹی وی کے اوپر آپ کے شو کے اوپر آئیں, وعدہ کریں کہ اس قوم سے کہ انہوں نے یہ گزارش جو تھی یا خواہش جو تھی بشیر میمن صاحب کو نہیں پیش کی تھی, تو بات وہاں پہ ختم ہو جائے گی. علی صاحب ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے, کیوں اپنے پیادوں کے پیچھے چھپ رہے ہیں, میری اتنی سی گزارش تھی. ٹھیک ہے, ٹائم بالکل ختم ہو رہا ہے. بہت بہت شکریہ شیلا رضا صاحبہ, سینٹر ولید اقبال صاحب, علی پرویز ملک صاحب. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you on the coming Monday. انشاءاللہ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.